आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स, हम अपनी पिछली किस्त में आपको टीपू सुल्तान के खिलाफ होने वाली दरबारी साजिशों के मुतल्लिक बता चुके हैं। साजिश को कुचलने और गद्दार का सर कलम करने के बावजूद ये साजिश रुक नहीं सकी, बल्कि बड़ी तेजी से फैलने लगी। लॉर्ड कॉर्नवालिस टीपू के गद्दारों को अपने साथ मिलाने के बावजूद टीपू सुल्तान से डरता था, इसलिए इसने मरहट्टों और हैदराबाद के निजाम को भी अपने साथ मिला लिया। जंग शुरू करने के लिए भी इसको बहाना चाहिए था। इसने ये बहाना बनाया कि सुल्तान ने इनके एक अतहादी राजा के साथ जंग छेड़ी है, हालांकि हालात इसके बिल्कुल बरअक्स थे। ये जंग टीपू ने नहीं बल्कि राजा ने छेड़ी थी और ये मामला खत्म भी हो चुका था। लेकिन मक्कार जब मुआहदा की पासदारी ना करना चाहे तो 100 बहाने ढूंढ लेता है। फिर ऐसा ही ईस्ट इंडिया कंपनी ने भी किया। टीपू से शिकस्त के बाद जो मुआहदा उन्होंने टीपू से जंग बंदी का कर रखा था, इसको खुद ही तोड़ रहे थे, बल्कि तोड़ ही डाला था और मैसूर पर हमला करने के लिए बेंगलोर पर कब्जा करने लगे थे और उन्होंने जल्द ही बेंगलोर पर कब्जा कर लिया। टीपू ने इनको बेंगलोर में घेर लिया और इन पर फैसला कुल हमला करना ही चाहता था कि इसकी फौज में मौजूद गद्दारों ने हमले की तफसीलात दुश्मन को पहुंचा डाली, जिससे दुश्मन बच निकलने में कामयाब हो गया और एक लंबा चक्कर काट कर टीपू के दारुल हुकूमत सरंगापटम पर चढ़ाई कर दी। सरंगापटम से कई किलोमीटर ही इनकी हिम्मत जवाब दे चुकी थी, मगर वो क्यों? इसकी वजह यह थी कि अंग्रेजों की फौज थक चुकी थी और सुल्तान के छापामार दस्तों ने भी इनकी सप्लाई लाइन को मुकम्मल तौर पर काट डाला था। कॉर्नवालिस के दोनों इत्तेहादी यानी मरहट्टे और निजाम, जो अंग्रेजों से मदद का वादा कर चुके थे, अभी तक नहीं पहुंचे थे। कहा जाता है कि ईस्ट इंडिया कंपनी की फौज में बीमारी भी फैल चुकी थी और वो बीमारी और भूख की वजह से मरने लगे थे। लॉर्ड कॉर्नवालिस भी बखूबी जान चुका था कि इन हालात में हमला मौत के मुतरादिफ होगा। चुनाचे वो बंगलोर की तरफ भाग निकला और लड़ाई का ख्याल दिल से निकाल कर ये वो मौका था जिसको शायद मैसूर की सल्तनत कभी जाया नहीं करना चाहिए था। अगर टीपू पीछे से इस लाचार और भागती हुई अंग्रेज फौज पर हमला कर देता तो इनकी कमर टूट सकती थी, लेकिन शायद ये गलती थी कि किस्मत जिसका खमियाजा मैसूर ही नहीं बल्कि पूरे बर्रे-सगीर को गुलामी की सूरत में भुगतना पड़ा। कॉर्नवालिस बचकर निकल भी गया और निजाम और अपने इत्तेहादी मरहट्टों के साथ जा मिला। फिर ये सब इत्तेहादी मुकम्मल तैयारी के साथ दोबारा सरंगापटम पर हमला आवर हुए, क्योंकि मैसूर की दौलत को देखकर इनकी राल टपक रही थी। इस घेरे के बाद टीपू को इस बात का एहसास हुआ कि इसने दुश्मन को मौका देकर गलती की है, लेकिन अब क्या हो सकता था। मुहासरा हर गुजरते दिन के साथ सख्त और सख्त हो रहा था। टीपू ने लोगों को कत्ले आम से बचाने के लिए सुलह की दरखास्त की, जिसके बदले आधी मैसूर की रियासत और 8 करोड़ रुपए देकर मुआहदा तय पाया। ये एक बहुत कारी जरूरत थी जिसने सुल्तान को कभी फिर उठने ना दिया। टीपू ने इसके बाद ये अहद कर लिया कि जब तक वो अंग्रेजों से बदला नहीं लेगा, पलंग पर नहीं सोएगा बल्कि फर्श पर सोएगा, और एक कलोना घड़ी भी तैयार करवाई जिस पर बना एक शेर बरतानवी फौजी का गला दबोच रहा था। लंदन के म्यूजियम में महफूज है। इस मुआहदे का नुकसान यह हुआ कि टीपू के दरबारी गद्दारों ने सोचा कि मैसूर की सल्तनत का अब कोई मुस्तकबिल नहीं है, लिहाजा वो सुल्तान से मजीद दूर होने लगे, क्योंकि इस वक्त में लोग सिर्फ मजबूत रियासत का ही साथ देते थे और रियासत के कमजोर होने से पार्टियां भी बदल लिया करते थे और ताकतवर रियासतों से मिल जाया करते थे। ये इस दौर के हिंदुस्तानी खिते की एक तलख सच्चाई थी जिसने इनको हमेशा के लिए अंग्रेजों का गुलाम बना डाला। अब टीपू की आखिरी उम्मीद बरतानिया का दुश्मन फ्रांस था, जो माजी में भी इसका इत्तेहादी रह चुका था। टीपू ने नेपोलियन, जो कि फ्रांसीसी सिपाहसालार था, अपने सफीर को भी उसके पास भेजा और मदद की दरखास्त की। नेपोलियन ने टीपू को जवाबी खत भी लिखा था। यह खत अंग्रेज जासूसों के हाथ लग गया, जिससे कोहराम मच गया कि नेपोलियन टीपू की मदद के लिए हिंदुस्तान का रुख करने वाला है।
نپولین جس وقت بڑی فوج کے ساتھ مصر پر حملے کو نکلا تو برطانیہ کا یہی خیال تھا کہ وہ ٹیپو کی مدد کو آ رہا ہے۔ پھر جب ایسٹ انڈیا کمپنی نے فرانس کو بحری شکست دے ڈالی تو ان کا خوف کم ہوا۔ اب سلطان ہر طرف سے گھر چکا تھا اور فرانسیسی مدد کا بھی کوئی امکان نہیں تھا۔ اسی دوران ایسٹ انڈیا کمپنی نے لارڈ کارنوالیس کی جگہ لارڈ ویزلی کو گورنر جنرل بنا ڈالا۔ یہ شخص اس وقت کی برطانوی وزیر اعظم کا بہت قریبی دوست تھا اور وہ دونوں ہندوستان پر مکمل قبضہ کرنا چاہتے تھے، لیکن ٹیپو ان کے راستے کی سب سے بڑی رکاوٹ تھا۔ برطانیہ کو فرانس کی طرف سے ٹیپو کی مدد کا بھی شدید خدشہ تھا۔ ایسی صورتحال میں وہ ہندوستان کو کھو دینے کا سوچ بھی نہیں سکتے تھے۔ وہ کسی قیمت پہ ہندوستان کو کھونا نہیں چاہتے تھے۔ لارڈ ویزلی نے ٹیپو کے خلاف جنگ کا ذہن بنا کر ہی اپنی روانگی کا آغاز کیا تھا اور آتے ہی اس نے جنگ کی خوب تیاری کر لی اور برطانیہ سے تازہ دم فوجی دستے بھی اس کی مدد کو پہنچ رہے تھے، لیکن لارڈ کو ٹیپو کے خلاف کسی بڑی فوجی کارروائی کی ضرورت نہیں تھی۔ جو غدار لارڈ کارنوالیس نے تیار کیے تھے اب وہ لارڈ ویزلی کے ساتھ تھے اور وہ غدار یہ وعدہ کر چکے تھے کہ کسی جگہ بھی ٹیپو کو انگریزوں کا مقابلہ نہیں کرنے دیں گے۔ یہاں تک کہ زیادہ تر قلعے کے کمانڈروں نے بھی لارڈ کو یقین دلا دیا تھا کہ جیسے ہی حملہ ہوگا وہ ہتھیار ڈال دیں گے، یعنی ساری گیم اور اس کا نتیجہ پہلے سے ہی فکس ہو چکا تھا۔ ایسٹ انڈیا کمپنی اپنے اتحادیوں کے ساتھ میدان میں اتری اور معاہدہ توڑنے کے لیے یہ کہا کہ ٹیپو فرانسیسیوں کے ساتھ مل کے کمپنی کے خلاف سازشیں کروا رہا ہے۔ 1799 کو انگریز اور اس کے اتحادی ٹیپو پر حملہ آور ہوئے۔ ٹیپو نے بھی حملے کے لیے لشکر روانہ کیے، لیکن وہ لشکر جن کمانڈروں کے ماتحت تھے انہوں نے حملے کے تمام موقع ضائع کر ڈالے، یہاں تک کہ سپاہی بھی اعتراض کرنے لگے۔ جب دشمن زد میں ہے تو ان پہ حملہ کیوں نہیں کیا جا رہا؟ ان کو کہا جاتا کہ چپ رہو، یہ سلطان کی ہی حکمت عملی ہے، یعنی انہوں نے میسور کے شیر کو باندھ کر دشمن کے آگے ڈالنے کا سوچ رکھا تھا، مگر شیر اپنی فوج کو خود لے کر میدان میں نکلا اور جنرل ہیرس کو بہت عبرتناک شکست دی اور اس کے چھکے چھڑا ڈالے۔ لارڈ ویزلی نے بھی اپنی ایک رپورٹ میں ٹیپو کے ماہر جرنیل ہونے کا اعتراف کیا ہے، لیکن ٹیپو کے غدار یہاں بھی انگریزوں کی مدد کر رہے تھے اور جان بوجھ کر ٹیپو کے فوجی دستوں کو دشمن کی توپوں کی زد میں لے کر آتے تھے، جس کی وجہ سے ٹیپو کو پیچھے ہٹ کر سرنگا پٹم میں دفاعی پوزیشن سنبھالنا پڑی۔ 1799 اپریل میں انگریزوں نے سرنگا پٹم کا محاصرہ کر لیا تھا۔ تب غداروں نے انگریزوں کو یہ بتا ڈالا کہ شہر کی دیوار کا کون سا حصہ کمزور ہے۔ انگریزوں نے وہاں توپوں کی مدد سے شگاف کر ڈالا اور 3 مئی 1799 کو وزیر خزانہ میر صادق نے باہر آ کر انگریزوں سے خفیہ میٹنگ کی اور یہ معاہدہ طے پایا کہ اگلے روز دوپہر تک انگریز اس شگاف پر دھاوا بول دیں گے، جبکہ میر صادق وہاں پر موجود فوج کو پہلے ہی پیچھے ہٹا چکا ہوگا۔ پھر 4 مئی 1999 کو سورج طلوع ہوا۔ جب دوپہر کو ٹیپو کھانا کھانے لگا تو اس کو پتا چلا کہ اس کے توپ خانے کا کمانڈر سید غفار شہید ہو چکا ہے، اور یہ سنتے ہی ٹیپو فوج کی پوزیشن کا اندازہ لگانے کے لیے باہر نکل آیا۔ جب ٹیپو قلعے سے نکلا تو غداروں نے قلعے کے دروازے اندر سے بند کر ڈالے تاکہ ٹیپو واپس نہ آ سکے۔ دوسری طرف پورنیا اور میر صادق نے فوج کو تنخواہ دینے کے بہانے دیوار سے پیچھے ہٹا لیا تھا اور میدان خالی تھے۔ پھر انگریز فوج وہاں سے اندر آنے لگی۔ سلطان نے قلعے میں داخل ہونے کی کوشش کی تاکہ اندر فوج کو اکٹھا کر سکے، لیکن افسوس قلعے کے محافظوں نے مالک کو ہی اندر آنے سے روک ڈالا تھا۔ سلطان نے ان مٹھی بھر سپاہیوں کے ساتھ جو اس کے ساتھ تھے انگریزوں پر حملہ کر ڈالا اور ایک سپاہی سے بندوق لے کر انگریزوں پر فائرنگ شروع کر دی۔ وہ مٹھی بھر سپاہی جان توڑ کر لڑے مگر جلد ہی ایک ایک کر کے گرنے لگے۔ خود سلطان کو بھی گولیاں لگیں اور وہ زخمی ہو گئے۔ ایک ملازم نے کہا، حضور انگریزوں کو بتا دیں کہ آپ کون ہیں، وہ آپ کا احترام کریں گے۔ لیکن پھر شیر میسور نے وہ الفاظ کہے جو تاریخ کا حصہ بن گئے۔ انہوں نے کہا کہ شیر کی ایک دن کی زندگی گدڑ کی 100 سالہ زندگی سے بہتر ہوتی ہے، اور شیر میسور
तब तक लड़ता रहा जब तक जख्मों से निडाल होकर गिर नहीं पड़ा। अंग्रेज इस वक्त तक ये नहीं जानते थे कि किले के बाहर लड़ने वाला ये शख्स सुल्तान टीपू है। सुल्तान जब गिरा तो एक लालची शख्स ने उसकी कमर से बंधी हुई हीरों की पेटी उतारने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन सुल्तान अभी जिंदा था और तलवार के एक ही वार से उस अंग्रेज की टांग उड़ा डाली। इसने पलट कर गोली चलाई जो सुल्तान के सर में लगी और जिससे सुल्तान शहीद हो गया। किले में भी मीर सादक और पूनिया की गद्दारी की बात फैल चुकी थी, जिससे सिपाही बहुत ही ज्यादा मुश्तिल हो गए और गोली मारकर मीर सादक को हलाक कर डाला। लेकिन तब तक अंग्रेज फोर्स शहर पर कब्जा कर चुकी थी और मैसूर के सुल्तान की लाश शहर के किले पर के दरवाजे पर पड़ी थी। सुल्तान टीपू को अंग्रेज ने पूरे फौजी एजाज के साथ ही सरंगापटम में दफन कर दिया। टीपू की शहादत के वक्त उनकी उम्र 49 बरस थी और उनको 49 तोपों की सलामी भी दी गई। टीपू की शहादत के 59 बरस बाद सारे हिंदुस्तान पर बरतानवी परचम लहराने लगा। यूं उस अंग्रेज अफसर की कही हुई ये बात पूरी हो गई कि हिंदुस्तान की फतह में बस टीपू सुल्तान ही रुकावट है।